बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिएक्शन विद दुआ भट्ट के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, मैं हूं दुआ भट्ट। आप सब देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। तो दोस्तों, आपने पार्ट 1 में देखा कि शेख चिली अपने ख्वाबों में रहने की आदत की वजह से कितनी बड़ी मुसीबत में फंस चुका है। तो आइए पार्ट 2 में हम आपको बताते हैं कि आगे शेख चिली के साथ क्या होने वाला है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हस्बे भाई चैनल में नए शामिल होने वाले दोस्तों से इल्तिमास है कि पहले रिएक्शन विद दुआ भट्ट को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि आप हमारी हर खबर से बाखबर रह सके। तो आइए चलकर मौजू का आगाज करते हैं। तो बादशाह सलामत के पूछने पर शेख चिली ने बादशाह सलामत को जवाब दिया, हाँ बादशाह सलामत, मैं हकीमों का हकीम शेख चिली हकीम हूँ। सिर्फ मैं ही नहीं बल्कि मेरे बाप दादा बल्कि इनके आबाओ जात बड़े बड़े हकीम रह चुके हैं। ये हमारा खानदानी पेशा है और मैंने हिकमत के हसूल के लिए जंगलों, बियाबानों, सहराओं और पहाड़ों तक की खाक छानी हुई है। मेरे पास ऐसे ऐसे नुस्खे हैं जिनके इस्तेमाल से मैं मरते हुओं को भी मौत के मुंह से निकाल लाता हूँ। शेख चिली ने जोश में आकर बड़े बड़े शोशे छोड़ते हुए कहा, बहुत खूब, फिर तो तुम वाकई बेहद काबिल हकीम होंगे। बादशाह सलामत ने खुश होकर कहा, जी हाँ बादशाह सलामत, मेरी काबिलियत हकीम लुकमान और हकीम अरस्तु भी मानता था। वो भी किसी ज़माने में मेरे ही शागिर्द रह चुके हैं। शेख चिली ने सीना फुलाकर और ज़्यादा डिंगियां मारते हुए कहा, हकीम लुकमान और अरस्तु, क्या मतलब? ये दोनों हकीम तुम्हारे शागिर्द कैसे हो सकते हैं? इन्हें तो मरे हुए सदियां गुजर चुकी हैं। बादशाह सलामत ने हैरत भरे लहजे में कहा, मेरा मतलब है कि दोनों बड़े हकीम मेरे आबाओ अजदाद के हुक्मा के शागिर्द रह चुके हैं। मैं भी क्योंकि इनका ही खून हूँ, इसलिए मैं हकीम अरस्तु और हकीम लुकमान को अपना शागिर्द ही कहता हूँ। शेख चिली ने फौरन बात बनाते हुए कहा। तो बादशाह सलामत ने कुछ समझने वाले अंदाज में और कुछ ना समझने वाले अंदाज में सर हिला दिया। फिर तो ये हमारी खुशकिस्मती है कि तुम जैसा काबिल और ज़हीन हकीम हमारी रियासत में मौजूद है। हमारी समझ में नहीं आ रहा है कि तुम जैसे काबिल हकीम का अब तक हमें पता क्यों नहीं चला था। अगर हमें पता होता कि अरस्तु और लुकमान हकीम के उस्तादों का बेटा हकीम शेख चिली हमारी रियासत में रहता है तो हम तुम्हें फौरन अपना शाही हकीम बना लेते। बहरहाल अगर तुमने हमारी बेटी को तंदुरुस्त कर दिया और इसे होश में ले आए तो हम तुम्हें मुंह मांगा इनाम देंगे और हमने मनादी में जो ऐलान कराया है वो भी पूरा करेंगे। बादशाह सलामत ने कहा और मुंह मांगे ऐलान का सुनकर शेख चिली की आंखें चमक उठी। इनाम के तौर पर इसे दौलत और महल तो पहले ही मिल रहा था, इसलिए शेख चिली सोच रहा था कि मुंह मांगे इनाम के तौर पर वो बादशाह सलामत से शहजादी महानूर को अपने लिए रिश्ता मांग लेगा। इस तरह इसकी ये ख्वाहिश भी पूरी हो जाएगी कि इसकी शादी किसी मुल्क की हसीन शहजादी से होनी चाहिए। ज़रूर बादशाह सलामत, शहजादी साहबा को होश में लाना तो मेरे दाएं हाथ का काम है। शेख चिली ने शेखी बिगाड़ते हुए कहा। तो बादशाह सलामत के चेहरे पर उम्मीद की मज़ीद चमक ऊपर आई। ठीक है, आओ मैं तुम्हें खुद शहजादी महानूर के कमरे में ले चलता हूँ, बादशाह सलामत ने कहा। जो हुक्म बादशाह सलामत, शेख चिली ने मुस्कुराते हुए कहा। लेकिन हकीम शेख चिली, एक बात याद रखना, हमने जहाँ ये ऐलान किया है कि शहजादी महानूर को होश में लाने वाला इनाम का हकदार होगा, वहाँ हमारा ये भी ऐलान था कि शहजादी महानूर को होश में ना लाने वाले का हम सर कलम करवा देंगे। अब तक तो हमने यहाँ आने वाले किसी हकीम के साथ ऐसा नहीं किया, लेकिन तुमने हमें जिस तरह से उम्मीद दिलाई है, इसलिए हम चाहते हैं कि तुम अपनी कोशिश में हर सूरत कामयाब हो जाओ, वरना इस बार हम अपना वादा पूरा करेंगे। अगर तुमने हमें नाकामी की खबर दी तो हम तुम्हें यहाँ से ज़िंदा नहीं जाने देंगे। जलाल से कहकर हम तुम्हारा सर कलम करवा देंगे, बादशाह सलामत ने कहा। और सर कलम होने का सुनकर शेख चिली का सीना यूं पिचक गया जैसे गुब्बारे से हवा निकल गई हो। सर कलम? लेकिन बादशाह सलामत, शेख चिली ने खौफ भरे लहजे में कहा, तुम घबराओ नहीं, तुम काबिल हकीम हो। तुमने कहा है कि शहजादी महानूर को होश में लाना तुम्हारे बाएं हाथ का खेल है, इसलिए तुम क्यों डर रहे हो? बादशाह सलामत ने कहा, नहीं नहीं, मैं डर नहीं रहा, मैं तो कह रहा था कि आप मुझे शहजादी साहबा के पास पहुंचा दें ताकि मैं इनका इलाज शुरू कर सकूं।
शेख चिली ने खौफ से थूक निगलते हुए कहा, हाँ ठीक है चलो। बादशाह सलामत ने कहा और तख्त से उठकर खड़े हो गए। इनके उठते ही दरबार में मौजूद तमाम वज़रा, अमरा और दरबारी भी इनके एहतराम में उठकर खड़े हो गए। सर कलम होने का सुनकर शेख चिली का रंग जर्द हो गया था और खौफ के मारे इसकी टांगें कँपकँपा रही थी। वो सोच रहा था कि इसने यहाँ आकर बड़ी गलती की है। वह हकीम तो है नहीं, वो शहजादी महानूर का इलाज कैसे करेगा? अगर शहजादी महानूर को वाकई होश ना आया तो क्या होगा? क्या बादशाह सलामत वाकई जलाल से कहकर इसका सर कलम करवा देंगे? सर कलम होने के ख्याल से शेख चिली पर इस कदर खौफ गालिब आता जा रहा था कि इसका दिल चाह रहा था कि वो अभी और इसी वक्त वापस भाग जाए, लेकिन ऐसा करना इसके लिए अब नामुमकिन था, क्योंकि बादशाह सलामत खुद इसके साथ शहजादी महानूर के कमरे में जा रहे थे और बादशाह सलामत के साथ साथ इनके इर्द गिर्द कई नेज़ा बरदार सिपाही थे। अगर शेख चिली वहां से भागने की कोशिश करता तो सिपाही इसे भागने का कोई मौका न देते, और जब बादशाह सलामत को इस बात का इल्म होता कि शेख चिली हकीम नहीं है तो फिर शेख चिली की मौत यकीनी थी। बादशाह सलामत गुस्से में खुद भी इसका सर कलम कर सकते थे, इसलिए शेख चिली का कांपता और डरता हुआ इनके साथ महल के ज़नान खाने की तरफ बढ़ता चला जा रहा था। ज़नान खाने में बादशाह सलामत शेख चिली को एक नहायत खूबसूरत और कीमती साजो सामान वाले कमरे में ले आए, जहां मलका आलिया के साथ वहां महल की कई कनीज़ें मौजूद थी और वहां चंद और हकीम भी मौजूद थे जो अपनी कोशिशों में लगे हुए थे। वो गमज़दा और दुखी दिखाई दे रही थी। कमरे के वसत में दीवार के साथ एक बड़ा आरामदेह और खूबसूरत पलंग बिछा हुआ था, जिस पर एक नौजवान और नहायत हसीन लड़की लेटी हुई थी। लड़की ने शहजादियों जैसा खूबसूरत लिबास पहन रखा था। इसकी आंखें बंद थी, यूँ लग रहा था जैसे वो गहरी नींद सो रही हो। शहजादी महानूर वाकई बेहद हसीन थी। शेख चिली इसे देखता ही रह गया। बादशाह सलामत ने हकीम शेख चिली का मलका और वहाँ मौजूद दूसरे अफराद से तारुफ करवाया तो वो सब भी इससे मिलकर बेहद खुश हुए। शेख चिली क्योंकि परेशान था, इसलिए इसने बादशाह सलामत से कहा कि वो इसे और शहजादी साहबा को कमरे में तनहा छोड़ दें, वो अकेले में शहजादी साहबा का इलाज करेगा। बादशाह सलामत को भला इस पर क्या इतराज़ हो सकता था। कुछ ही देर में वो सब कमरे से निकल गए और अब कमरे में बेहोश शहजादी और शेख चिली मौजूद थे। शेख चिली के चेहरे पर यतीमी बरस रही थी। वो पलंग की तरफ आया और शहजादी महानूर के सराने के पास आकर खड़ा हो गया और इसने बेहोश शहजादी के सामने हाथ जोड़ दिए। शहजादी साहबा, अल्लाह के वास्ते होश में आ जाएं, मैं हकीम नहीं हूँ, मैं तो यहाँ नकली हकीम बनकर आया हूँ। मैंने सोचा था कि अगर सब कोशिश कर रहे हैं तो आपको होश में लाने के लिए मैं भी एक कोशिश कर लूँ। हो सकता है कि मेरी कोशिश कामयाब हो जाए और आपको होश आ जाए। अगर आप मेरी वजह से होश में आ जाएं तो मुझे बादशाह सलामत दौलत के साथ शहर में एक अजीम अलीशान महल बनाकर दे देंगे, जहां मैं अपनी बूढ़ी माँ को ला सकता हूं। लेकिन मुझे क्या मालूम था कि बादशाह सलामत ने यह भी ऐलान करा रखा है कि अगर कोई आपको होश में ना ला सका तो इसका सर कलम कर दिया जाएगा। मैं गरीब आदमी हूँ, शहजादी साहबा मेरी माँ बेहद बूढ़ी हैं, मैं इसका वाहिद सहारा हूँ। अगर मुझे कुछ हो गया तो वो बेचारी मर जाएगी और मेरे होने वाले बच्चे यतीम हो जाएंगे। इसलिए मैं आपसे हाथ जोड़कर दरख्वास्त कर रहा हूँ, होश में आ जाएं, आपकी बेहद मेहरबानी होगी। मैं और मेरी माँ बल्कि मेरे होने वाले बच्चे भी आपको हमेशा दुआएं देते रहेंगे। आप बस एक बार होश में आ जाएं। शेख चिली ने बेहोश शहजादी के सामने हाथ जोड़कर बुरी तरह से रोते हुए कहा, लेकिन बेहोश शहजादी भला इसकी बात कहाँ सुन रही थी। शेख चिली काफ़ी देर तक बेहोश शहजादी की मिन्नत समात करता रहा, मगर शहजादी महानूर इस तरह से पड़ी रही। हो न हाँ, लगता है शहजादी साहबा पर मेरी मिन्नत समात का कोई असर नहीं हो रहा। अपनी जान बचाने के लिए अब मुझे कुछ न कुछ करना पड़ेगा, शेख चिली ने बड़बड़ाते हुए कहा। इसने अपने कंधे से थैला उतारा और इसमें मौजूद चीज़ें निकाल कर पलंग के पास रखने लगा। फिर वो चौकड़ी मारकर ज़मीन पर ही बैठ गया और इसने ज़मीन पर बैठकर प्याज, लहसुन और अदरक काटने शुरू कर दिए। लहसुन और अदरक तो आसानी से कट गए, लेकिन जब इसने प्याज काटने शुरू किए तो वो इसकी आंखों से आंसू बनना शुरू हो गए। सब चीज़ें काटकर शेख चिली ने एक कपड़े में बांधी और फिर इसने कपड़ा लपेटकर लकड़ी की हथौड़ी के साथ इन सब चीज़ों को कूटना शुरू कर दिया।
اس نے پیاز، ادرک اور لہسن کو اتنا کوٹا کہ ان سے پانی نکل آیا۔ شیخ چلی اٹھا اور کپڑا لے کر پلنگ پر آ گیا، اور پھر اس نے کچھ سوچ کر شہزادی کا منہ کھولا اور اس کے منہ میں کپڑے سے لہسن، ادرک اور پیاز کا پانی ٹپکانا شروع کر دیا۔ قطرہ قطرہ شہزادی ماہنور کے حلق میں جا رہا تھا، اور حیرت انگیز طور پر اس کے چہرے پر چھائی ہوئی مردنی ختم ہوتی جا رہی تھی۔ شہزادی ماہنور کو اصل میں ایک بچھو نے کاٹ لیا تھا، جس کا زہر اس کے خون میں شامل ہو گیا تھا۔ وہ بچھو ایسا تھا جس کے زہر کا کسی کو علم نہیں ہوتا تھا، اس لیے شہزادی کا علاج کرنے والے حکیم شہزادی کی بیماری سمجھ نہیں سکے تھے، اور وہ جڑی بوٹیوں کی دوائیوں سے ہی شہزادی ماہنور کو ہوش میں لانے کی کوشش کرتے رہے تھے، جس میں وہ ناکام ہو گئے تھے۔ جس بچھو نے شہزادی ماہنور کو کاٹا تھا، اس کے زہر کا اثر پیاز کے پانی سے ہی زائل ہو سکتا تھا۔ اس بچھو کا زہر کیونکہ شہزادی ماہنور کے دماغ میں پہنچ گیا تھا، اس لیے وہ طویل مدت کے لیے بے ہوش ہو گئی تھی۔ پیاز کے پانی کی وجہ سے شہزادی ماہنور کے جسم میں موجودہ زہر کا اثر زائل ہوتا جا رہا تھا، لیکن کیونکہ زہر کا اثر شہزادی ماہنور کے دماغ تک پہنچ چکا تھا، اس لیے وہ اس طرح سے بے ہوش پڑی ہوئی تھی۔ اب اگر اس کے سر کے مخصوص حصے پر ہلکی ہلکی چوٹیں لگائی جاتی تو وہ شہزادی ماہنور کو ہوش آ سکتا تھا، لیکن ان سب باتوں سے شیخ چلی لا علم تھا۔ وہ تو اپنی جان بچانے کے لیے الٹے سیدھے کام کر رہا تھا۔ جب اس نے دیکھا کہ پیاز، ادرک اور لہسن کا پانی پینے سے بھی شہزادی کو ہوش نہیں آیا تو وہ پریشان ہو گیا۔ وہ ایک بار پھر شہزادی ماہنور کے سامنے ہاتھ جوڑ کر ہو گیا، لیکن شہزادی ماہنور کو ہوش نہیں آ رہا تھا۔ جو وقت گزرتا جا رہا تھا، شیخ چلی کی پریشانی میں اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ جس طرح سے قربانی کے بکرے کو وقت سے پہلے حلال ہونے کے لیے چھریاں دکھائی دینا شروع ہو جاتی ہیں، اسی طرح شیخ چلی کو بھی اپنے سر پر موت کی تلوار لٹکتی ہوئی دکھائی دینا شروع ہو گئی تھی۔ شیخ چلی پریشانی کے عالم میں دونوں ہاتھ باندھ کر کمرے میں ٹہلنا شروع ہو گیا۔ وہ بار بار بیرونی دروازے کی طرف دیکھ رہا تھا، جہاں بادشاہ سلامت، ملکہ عالیہ اور دوسرے افراد کھڑے اس کے باہر آنے کا انتظار کر رہے تھے۔ شیخ چلی جانتا تھا کہ وہ جیسے ہی باہر گیا اسے دھر لیا جائے گا، اور پھر اسے بادشاہ سلامت کے جلادوں کے ہاتھوں موت سے کوئی نہیں بچا سکے گا۔ شہزادی ماہنور کے کمرے میں 2 کھڑکیاں تھیں۔ شیخ چلی نے ان کھڑکیوں کو کھول کر دیکھا۔ کھڑکیاں پائیں باغ میں کھلتی تھیں، لیکن شیخ چلی جس کمرے میں تھا وہ اتنا اونچا تھا کہ اگر وہ کھڑکی سے باہر چھلانگ لگا کر وہاں سے بھاگنے کی کوشش کرتا تو اس کی ہڈی پسلی ایک ہو سکتی تھی۔ اس لیے شیخ چلی کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ اب کیا کرے۔ شہزادی ماہنور کو ہوش میں لانے میں وہ ناکام ہو چکا تھا، اب اس کا وہاں سے بھاگ جانا ہی اچھا تھا۔ اچانک شیخ چلی کی نظر لکڑی کی اس ہتھوڑی پر پڑی، جس سے اس نے پیاز، ادرک اور لہسن ایک کپڑے میں ڈال کر کوٹے تھے۔ شیخ چلی نے آگے بڑھ کر وہ ہتھوڑی اٹھائی اور ایک بار پھر شہزادی ماہنور کے پلنگ کے پاس آ گیا۔ پھر شیخ چلی کو اور کچھ نہ سوجا تو اس نے شہزادی ماہنور کے جسم کے مختلف جوڑوں پر آہستہ آہستہ ہتھوڑی مارنا شروع کر دی۔ اس کے بعد شیخ چلی شہزادی ماہنور کے سر کی طرف آیا اور اس نے شہزادی ماہنور کے سر کے مختلف حصوں پر ہتھوڑی مارنا شروع کر دی۔ ابھی شیخ چلی نے شہزادی ماہنور کے سر پر 2-4 بار ہی ہتھوڑی ماری ہوگی کہ اچانک شہزادی ماہنور نے آنکھیں کھول دی۔ وہ ہوش میں آ گئی تھی۔ شہزادی کو اس طرح سے ہوش میں آتے دیکھ کر شیخ چلی بکھلا گیا اور اچھل کر پلنگ سے پیچھے ہٹ گیا۔ اس کے ہاتھ سے ہتھوڑی نکل کر نیچے گر گئی تھی۔ شہزادی ماہنور کو سچ مچ ہوش آ گیا تھا۔ وہ چند لمحے آنکھیں کھولے ادھر ادھر دیکھتی رہی، پھر وہ سر پکڑے آہستہ آہستہ اٹھ کر بیٹھ گئی۔ شہزادی ماہنور کو اٹھتے دیکھ کر شیخ چلی بری طرح سے گھبرا گیا تھا۔ ارے باپ رے، لگتا ہے شہزادی صاحبہ کو علم ہو گیا ہے کہ میں انہیں ہتھوڑی سے مار رہا تھا۔ اگر شہزادی نے یہ بات بادشاہ سلامت کو بتا دی تو وہ میری جان ہی لے لیں گے، شیخ چلی نے گھبرا کر کہا اور تیزی سے دروازے کی جانب لپکا۔ دروازہ کھول کر وہ باہر نکلا تو وہاں واقعی بادشاہ سمیت سب اس کا بے صبری سے انتظار کر رہے تھے۔ شیخ چلی کو کمرے سے باہر نکلتا دیکھ کر وہ سب چونک پڑے۔ کیا ہوا حکیم شیخ چلی، کیا ہماری بیٹی کو ہوش آ گیا؟ بادشاہ سلامت نے شیخ چلی کی جانب امید بڑی نظروں سے دیکھتے ہوئے بے چینی سے پوچھا۔ ہاں انہیں ہوش آ گیا ہے، آپ سب اندر جائیں، میں ایک دعا لے کر ابھی آتا ہوں۔ ہوش میں آنے کے بعد شہزادی صاحبہ کو وہ دعا دینا بے حد ضروری ہے جو میں گھر بھول آیا ہوں، شیخ چلی نے بات بناتے ہوئے کہا
اور اس کی بات سن کر بادشاہ سمیت وہاں موجود سب کے چہرے کھل اٹھے اور وہ سب تیزی سے کمرے میں داخل ہو گئے۔ شیخ چلی کو جیسے ہی وہاں سے نکلنے کا موقع ملا، اس نے فوراً ہی وہاں سے دوڑ لگا دی۔ رات ہو چکی تھی، لیکن شیخ چلی کو اس بات کی فکر لگی ہوئی تھی کہ شہزادی ماہنور نے بادشاہ سلامت کو ضرور بتا دیا ہوگا کہ حکیم شیخ چلی نے اسے ہتھوڑیاں ماری ہیں۔ وہ یہ بالکل ہی بھول گیا تھا کہ بادشاہ سلامت نے اعلان کیا تھا کہ جو بھی شہزادی ماہنور کو ہوش میں لائے گا، اسے وہ نہ صرف آدھا شاہی خزانہ انعام میں دیں گے، بلکہ وہ اس کے رہنے کے لیے ایک محل بنا کر دیں گے۔ شیخ چلی نے نقلی حکیم بن کر شہزادی ماہنور کو ہوش دلا دیا تھا، لیکن اس نے کیونکہ اپنی حماقتوں کی وجہ سے شہزادی ماہنور کو ہوش دلایا تھا، اس لیے وہ اپنی ہی حماقتوں کی وجہ سے انعام حاصل کیے بغیر وہاں سے بھاگ نکلا تھا۔ بادشاہ سلامت اور ملکہ نے جب کمرے میں جا کر شہزادی کو ہوش میں دیکھا تو وہ بے حد خوش ہوئے۔ انہیں یقین ہو گیا تھا کہ حکیم شیخ چلی نے جو کہا تھا وہ سچ تھا، وہ واقعی انتہائی قابل حکیم ہے۔ جب شیخ چلی اگلے روز تک واپس نہیں آیا تو بادشاہ سلامت کے حکم کے تحت سپاہی اس کی تلاش میں نکل گئے۔ وہ قابل حکیم شیخ چلی کو ڈھونڈ کر لائیں تاکہ وہ اس سے کیا ہوا وعدہ پورا کر سکے، لیکن شیخ چلی تو واپس اپنے گاؤں پہنچ چکا تھا۔ وہ اس بات سے ڈرا ہوا تھا کہ کہیں بادشاہ سلامت کے سپاہی اسے پکڑ کر نہ لے جائیں کہ اس نے شہزادی ماہنور کے سر پر ہتھوڑیاں ماری تھی۔ وہ ڈر کے مارے کئی روز اپنے گھر میں چھپا رہا۔ وہ اس بات سے قطعی انجان تھا کہ بادشاہ کے سپاہی اسے ڈھونڈ تو رہے ہیں، مگر گرفتار کرنے یا سزا دینے کے لیے نہیں، بلکہ اسے انعام دینے کے لیے۔ لیکن شیخ چلی نے اپنی حماقت سے انعام حاصل کرنے کا یہ موقع بھی گوا دیا تھا۔ تو دیکھا فرینڈز، شیخ چلی کو اپنے خوابوں کی وجہ سے اور بڑی بڑی باتیں کرنے کی وجہ سے کس مشکل سے گزرنا پڑا۔ امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ قصہ پسند آیا ہوگا، اور اس قصے سے ہمیں اور آپ کو جو سبق ملتا ہے وہ بھی یقیناً سمجھ میں آیا ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی اب مجھے دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔